बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बेसिक रिक्रूट क्लास कोर्स की बुक है प्रैक्टिकल पुलिसिंग लेवल 1 के लेसन प्लान नंबर 1 के बारे में। ताकत का मुतनासिब इस्तेमाल। पुलिस अफसरान अक्सर अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए ताकत का गैर ज़रूरी, गैर मुनासिब और बेमौका इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ आवाम की नज़रों में महकमा पुलिस की साख मुतासर होती है, बल्कि बाज़ औक़ात पुलिस अफसरान को महकमाना और अदालती कार्रवाइयों का भी सामना करना पड़ता है। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि पुलिस अफसरान को ताकत के इस्तेमाल के हवाला से आगाही मुहैया की जाए कि इख्तियारात के इस्तेमाल और फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान कब, कहाँ और किस हद तक ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। ताकत फोर्स की अक़साम क्या है? कोई पुलिस ऑफिसर अपनी कानूनी लीगल ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हो और उसके खिलाफ मज़ाहमत की गई हो तो मज़ाहमत को ख़त्म करने के लिए फोर्स इस्तेमाल की जाती है। इसकी 3 अक़साम हैं। कानूनी ताकत, लीगल फोर्स, इससे मुराद वो कानूनी ताकत का इस्तेमाल है, वो ताकत जो पुलिस अफसर कानून के दायरे में रहकर इस्तेमाल करे। इसमें स्पीशीज हैं। 1 नंबर पे है ज़रूरी ताकत, नेसेसरी फोर्स। इससे मुराद ताकत का वो इस्तेमाल है जो मौका की मुनासबत से बवक्त ज़रूरत किया जाए। नंबर 2 इसमें है मुतनासिब ताकत, रैशनल फोर्स। इसमें रेजिस्टेंस का लेवल देखा जाएगा और इस लेवल के मुताबिक रेजिस्टेंस को रोकने के लिए उसी लेवल की ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए। ये रैशनल फोर्स होगी। आगे है ताकत फोर्स का इस्तेमाल कब किया जाएगा। इसमें 3 छोटी छोटी स्पीशीज हैं, उस पर बात करते हैं। जब मुल्ज़मान गिरफ्तारी वगैरह से बचने के लिए मज़ाहमत करें। नंबर 2 पे है जब मुल्ज़मान पुलिस पर हमला करें या हमला करने की कोशिश करें। नंबर 3 जब मुल्ज़मान पुलिस हिरासत से फरार होने की कोशिश करें। आगे है ताकत फोर्स के इस्तेमाल का अहम असूल क्या है। यूज ऑफ द प्रोफेशनल फोर्स, इसके बारे में हम बात करते हैं। पुलिस अपनी फोर्स का इस्तेमाल सिर्फ मुल्ज़मान की तरफ से की जाने वाली मज़ाहमत को ख़त्म करने के लिए करती है। मुल्ज़मान अपने बचाव के लिए हमेशा मज़ाहमत करते हैं, इसलिए सिर्फ इतनी ही क़ुव्वत इस्तेमाल होगी जो की गई मज़ाहमत को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी हो। जब मज़ाहमत नहीं होगी तो क़ुव्वत का इस्तेमाल भी नहीं होगा। ये एक हद है, जब इस हद से गुजर जाएंगे तो ज़रर पहुंचाने के कसूरवार और सजावार होंगे। क़ुव्वत सिर्फ इतनी मकदार में इस्तेमाल होगी जितनी शिद्दत में मज़ाहमत की गई होगी। ताकत फोर्स के इस्तेमाल की ज़ाब्ता फौजदारी और पुलिस रूल्स में वजाहत क्या है। मुश्तबा शख्स की चेकिंग, तलाशी और गिरफ्तारी के दौरान पुलिस अफसर के ताकत के इस्तेमाल और इसके तरीक़ाकार की कानून में मुकम्मल वजाहत की गई है और पुलिस अफसर को सूरत हाल के मुताबिक मौका पर कब और कितनी ताकत इस्तेमाल करनी है, इसकी इजाज़त कानून की मुख्तलिफ दफ़ात में दी गई है। मसलन दफ़ात हैं 129 है, 128 है, 127 है, 50 है, 47 है, 46 है। इस बारे में वजाहत करती है। गिरफ्तारी कैसे की जाएगी इसके बारे में बात करते हैं। नंबर 1 पे गिरफ्तारी करते वक्त पुलिस अफसर या दीगर शख्स जो कि गिरफ्तारी कर रहा हो पर लाजम है कि जिस शख्स को गिरफ्तार करना हो उसके जिस्म को फिलवाक़या छुए या कैद करे, मासिवाय इस सूरत में कि वो शख्स ज़बानी या अमली तौर पर खुद को हिरासत के लिए पेश करे। नंबर 2 ज़िमन जो है गिरफ्तारी में ताकत का इस्तेमाल, अगर वैसा शख्स इसे गिरफ्तार करने की कोशिश में जबरन मज़ाहमत करे या गिरफ्तारी से बचने की कोशिश करे तो वैसा पुलिस अफसर या दीगर शख्स गिरफ्तारी के लिए तमाम ज़राए बरूए ज़ेर कार ला सकता है।
نمبر 3 ضمن ہے رفع حاجہ سے ایسا کوئی استحقاق حاصل نہیں ہوتا کہ ایک شخص جس پر جرم قابل سزائے موت یا عمر قید کا الزام عائد نہ کیا گیا ہو کو ہلاک کیا جائے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں اس مقام کی تلاشی جہاں وہ شخص داخل ہوا ہو جس کو گرفتار کرنا مقصود ہو۔ اگر کوئی شخص جو وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کر رہا ہو یا کوئی پولیس افسر جسے اختیار گرفتاری ہو کسی وجہ سے یقین کرے کہ وہ شخص جس کی گرفتاری مقصود ہے کسی مقام میں گھس گیا ہے یا اس کے اندر موجود ہے تو اس شخص کو جو اس مقام میں رہتا ہو یا اس کا اہتمام کرتا ہو پر لازم ہے شخص مذکور کی جو وارنٹ گرفتاری رکھتا ہو یا پولیس افسر مذکور کی درخواست پر اسے مقام مذکور میں بلا مزاحمت جانے دے اور خانہ تلاشی لینے کے لیے اس کو ہر طرح کی معقول سہولت بہم پہنچائے۔ دفعہ 47 ضابطہ فوجداری۔ آگے ہے حفاظت خود اختیاری کے تحت طاقت کے استعمال کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ حفاظت خود اختیاری کے تحت طاقت فورس کے استعمال کی تعزیرات پاکستان میں وضاحت کس طرح سے ہے؟ مشتبہ شخص کی چیکنگ، تلاشی اور گرفتاری کے دوران اگر پولیس افسر کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے تو اس مزاحمت کے خلاف مناسب طاقت کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تعزیرات پاکستان میں اس کی مکمل وضاحت کی گئی ہے، مثلا دفعہ نمبر 96، 99، 100، 101، 102 اور 106۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر عہدیدار پولیس یا شخص گرفتار کنندہ پر لازم ہے کہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے اتنی طاقت کا استعمال کریں جو موقع محل پر ضروری ہو۔ نوٹ: طاقت کا ناجائز اور ضرورت سے زائد استعمال تعزیرات پاکستان کی دفعہ 337 کے اور پولیس آرڈر 2002 کے آرٹیکل 156 کے تحت قابل مواخذہ ہے۔ نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں استحصال اقرار جرم یا کوئی مال جبراً واپس کرانے کے لیے ضرر رسانی۔ جو کوئی شخص اس غرض سے ضرر پہنچائے کہ ضرر رسیدہ سے یا کسی اور شخص سے جو ضرر رسیدہ سے غرض رکھتا ہو جبراً کوئی ایسا اقرار یا مخبری کرائے جو کسی جرم یا بد چلنی کا انکشاف کرنے کی طرف مخبر ہو یا اس لیے کہ ضرر رسیدہ یا کسی اور شخص کو جو ضرر رسیدہ سے غرض رکھتا ہو کسی مال یا کفالت المال کے واپس کرنے یا واپس کروانے پر یا کسی دعویٰ یا مطالبہ کرنے یا ایسی مخبری کرنے پر جو کسی مال یا کفالت المال کے واپس کرنے کی طرف مخبر ہو مجبور کرے، اسے قصاص، عرش یا زمان جیسا کہ صورت ہو اس سزا کے علاوہ جو پہنچائے گئے ضرر کی قسم کے لیے مقرر کی گئی ہو پہنچائے گئے ضرر کی نوعیت کا لحاظ رکھ کر بطور تعزیر دونوں قسموں میں سے کسی قسم کی قید کی سزا دی جائے گی جس کی میعاد 10 سال تک ہوگی۔ یہ دفعہ 337 کے تعزیرات پاکستان کے بارے میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آرٹیکل 156 پولیس آرڈر 2002 کے بارے میں۔ اظہار ثانی کے لیے داخلہ، تلاشی، گرفتاری، جائیداد کی قرقی، اذیت دہی کے لیے سزا جو کوئی پولیس افسر ہوتے ہوئے نمبر اے اس میں بات ہے جائز اتھارٹی کی اجازت یا معقول وجہ کے بغیر کسی عمارت کی خیمہ، کشتی یا جگہ میں داخل ہو تلاشی لے یا داخل ہونے یا تلاشی لینے کا سبب بنتا ہے۔ بی جو ضمن ہے عداوت میں اور غیر ضروری طور پر کسی شخص کی جائیداد ضبط کرتا ہے۔ سی ضمن ہے اس میں عداوت میں اور غیر ضروری طور پر کسی شخص کو روکتا ہے، تلاشی لیتا ہے یا گرفتار کرتا ہے۔ نمبر ڈی ہے اس میں اپنی حراست میں کسی شخص کو تشدد یا کسی قسم کی خلاف ورزی کا مستوجب ٹھہراتا ہے تو وہ ایسے ہر جرم کے لیے مجرم ثابت ہونے پر اتنی مدت کے لیے قید کی سزا کا مستوجب ہوگا جو 5 سال تک ہو سکتی ہے اور ساتھ جرمانے کی سزا بھی ہوگی۔ آگے ہے گرفتار کرنے میں طاقت کا استعمال۔ ہر عہدیدار پولیس شخص یا گرفتار کنندہ
پر لازم ہے کہ صرف اس قدر طاقت ملزمان کی گرفتاری کے لیے استعمال کریں جو موقع محل پر ضروری ہو، لیکن اگر ملزمان نے ایسا جرم کیا ہے جس کی سزائے موت یا عمر قید ہو تو گرفتاری کے لیے مزاحمت کی صورت میں قتل یا کوئی اور ضرر پہنچایا جا سکتا ہے۔ شکریہ۔